हम तो बेसिकली पीटीआई को सपोर्ट करते हैं, जो साफ सी बात है, करेक्ट बात है। अभी हमारे यूसी इंचार्ज डॉक्टर तरक फजल चौधरी के साथ आए हैं। अच्छा। और उनकी रैली थी, हमने कहा चलो वैसे शुगल देखने आ गए शुगल देना। या पैसेंजर्स भी मिले हैं? यार उधर खाना खाया तब पठान है, मजबूरी है, क्या करें, निभाना तो पड़ेगा ना। हम चीफ जस्टिस साहब को कहने आए कि देखो हमें भी देख लो यार, हमें देख के क्या आपको खुशी महसूस होगी। हम इस पाकिस्तान की बुनियाद हैं, हम गरीब हैं, हम मजदूर ये हैं। पार्लियामेंट हाउस की मेन पार्किंग है जहाँ पर सिर्फ MNAs और जो पार्लियामेंट के ऑफिसर्स हैं, एम्प्लॉइज़ हैं, उनको पार्किंग की इजाज़त होती है। और आपने देखा कि किस तरीके से FC के लोग जो हैं उन्होंने दरवाज़े इनके लिए खोले और इनको कहा गया कि अपनी गाड़ियाँ जो लें। तो इससे अंदाज़ा होता है कि ये कितना स्टेट स्पॉन्सर्ड है। और इस वक्त जो कारकुनान है ये अंदर ये देख सकते हैं आप, नून लीग का झंडा है इनके। गर्मी ज़्यादा है इसलिए CDA के कंटेनर भी पहुंचा दिए गए हैं ताकि कारकुनान यहाँ से पानी भर सके, पानी पी सके और ताज़ा दम होकर इस धरने में शरीक हो। क्या मुतालबात क्या है, क्यों आए आज? तालिबा यार हुकूमत ने हमारा जो बुजुर्गों का जो मुतालबा है उस पर हमें तो मालूमात सही नहीं है ना उसके अच्छा। बारे में। बेगैरत हुकूमत आई है, पाकिस्तान की गरीब आवाम मर रही है, जिसके 10 बच्चे खाने वाले, वो क्या करेगा बेगैरत? आप इस हुकूमत की बात कर ना रहे हैं? हटा, ये हुकूमत है, ये हुकूमत कर रहे हैं, ये इन मुआवजों की तौहीन कर रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं ज़ुबैर अली ख़ान हूँ और आप मेरा डिजिटल प्लेटफॉर्म देख रहे हैं। इस वक्त हम मौजूद हैं शाहराह दस्तूर पर, जहाँ पर पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट PDM ने इस वक्त बाज़ाब्ता धरने का ऐलान कर दिया है। आप मेरे अकब में देख सकते हैं कि इस वक्त जो मरकज़ी कंटेनर है जहाँ से कायदीन ने खिताब करना है, वो इस वक्त जजेस के गेट पर लगा दिया गया है और जजेस जो गेट है वो बंद है। आप ये बिल्कुल मरकज़ी बिल्डिंग है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की, और इसके बाहर अंसारुल इस्लाम के जो सालार हैं उन्होंने सिक्योरिटी जो है वो संभाल ली है। और इनका ये कहना है कि यहाँ पर किसी भी कारकुन को अंदर जाने की, दाखिले की इजाज़त नहीं होगी, इसलिए यहाँ पर हम तैनात किए गए हैं। बुनियादी तौर पर यहाँ पर PDM ने धरने का ऐलान किया और धरना कब तक जारी रहेगा इसका भी अभी तक कोई वाज़ेह ऐलान तो नहीं सामने आया। नाज़रीन, इस वक्त हम आपको बताते चलें कि ये रेड जोन का इलाका है और इसके अलावा पूरे इस्लामाबाद में इस वक्त दफ़ा 144 नाफिज है, यानी कि 4 बंदों से ज़ायद की इकट्ठे होने की इजाज़त नहीं है। लेकिन यहाँ पर हमने देखा कि जब FC के एहलकार तैनात थे उनको पीछे धकेलते हुए JUIFA के कारकुनान ने यहाँ पर अपना रास्ता बनाया। रेंजर्स की जो गाड़ियाँ हैं आप देख सकते हैं कि वो गश्त कर रही हैं। FC के जो एहलकार हैं वो भी यहाँ पर मौजूद है। सुप्रीम कोर्ट की बिल्डिंग के बिल्कुल सामने आप देख सकते हैं कि रेंजर्स के एहलकार मौजूद हैं, साथ ही कारकुनान मौजूद हैं और FC के एहलकार मौजूद हैं। यहाँ पर बिल्कुल मुख्तलिफ मंजर है जो इससे पहले पिछले 3-4 दिनों में हम पूरे पाकिस्तान में देख रहे हैं, जहाँ पर रेंजर जो है वो सियासी कारकुनान पर, जो भी सियासी कारकुनान हैं जो अपना एहतजाज रिकॉर्ड कर रहे हैं, उनके ऊपर तशद्दुद किया जा रहा है। इन सियासी कारकुनान को भी एहतजाज करने का हक हासिल है। हम यही बात कर रहे हैं कि हर सियासी कारकुन को एहतजाज करने का हक हासिल है। जिस तरीके से आज इनको FC और रेंजर्स ने नहीं रोका, इसी तरह गुज़श्ता 3-4 दिनों से जो एहतजाज हो रहा है उसको भी नहीं रोकना चाहिए था। इनके सरबराहान जो हैं वो ये कह रहे हैं कि आज हम सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं, जस्टिस उमर बंदयाल, उनके खिलाफ एहतजाज कर रहे हैं, उनके फैसलों के खिलाफ एहतजाज कर रहे हैं। लेकिन अप्रैल 2022 में इसी जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में जो बेंच था, उन्होंने कासिम सूरी की जो रूलिंग है उसको कलअदम करार दिया। उस कलअदम करार देने के रूलिंग के बाद, फैसले के बाद, जो PDM और पीपल्स पार्टी और ANP की गवर्नमेंट है, 13 जमातों की वो गवर्नमेंट तश्कील हुई, वो कायम हुई है। लेकिन उस वक़्त उस फैसले के ख़िलाफ़ एहतजाज किसी जमात ने नहीं किया, क्योंकि उस वक़्त वो फ़ैसला इन सियासी जमातों के हक़ में था। तो इस वक्त बाज़ाब्ता तौर पर इस धरने का जो है वो आगाज़ कर दिया है। कुछ कारकुनान से भी हम आपसे बात करवाएंगे कि वो यहाँ पर क्यों आए हैं, किस मकसद के लिए ये धरना दिया जा रहा है। कारकुनान से भी हम ज़रूर जो है वो बात करेंगे। इस धरने में इस वक्त क्या सूरत हाल है और पूरी अपडेट, पूरी तफसील आपको इस व्लॉग में मिलेगी। जी नाज़रीन, इस वक्त आप देख सकते हैं कि CDA का ये कंटेनर है और CDA के कंटेनर यहाँ पर पहुँचा दिए गए हैं ताकि कारकुनान को पानी के साथ जो है वो इनकी तवाज़ो की जाए, क्योंकि गर्मी काफ़ी ज़्यादा है, इसलिए CDA के कंटेनर भी पहुँचा दिए गए हैं ताकि कारकुनान यहाँ से पानी भर सके, पानी पी सके और ताज़ा दम होकर इस धरने में शरीक हो। हम पहले कह रहे थे कि ये स्टेट स्पॉन्सर्ड धरना है और उसके जो सबूत हैं, जो मनाजर हैं, वो भी आप देख रहे हैं कि किस तरीके से ये स्टेट स्पॉन्सर्ड है।
जी कुछ नौजवान हमारे साथ मौजूद हैं। पहले आपको दिखाते हैं कि ये जो नून लीग की एक रैली है, अब इसको रैली कहा जाए या क्या कहा जाए, खैर ये रैली अब इस वक्त जो है वो पहुंच चुकी है और सुप्रीम कोर्ट के सामने जो है वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के खिलाफ जो है वो नारे लगाए जा रहे हैं। कुछ नौजवान हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे। आप कहाँ से आए हैं? हम खाना पुल से आए हैं, खाना पुल से, पिंडी से। पिंडी से। किस जमात को सपोर्ट करते हैं? हम तो बेसिकली पीटीआई को सपोर्ट करते हैं, जो साफ सी बात है, करेक्ट बात है। अभी हमारे यूसी इंचार्ज डॉक्टर तरक फजल चौधरी के साथ आए हैं और उनकी रैली थी, हमने कहा चलो वैसे शगल देखने आ गए शुगल देना। या पैसेंजर्स भी मिले हैं? यार उधर खाना खाया तब पठान है, मजबूरी है, क्या करें, निभाना तो पड़ेगा ना। अच्छा, खाना खा लिया तो आपने कहा खाना हलाल करके जाओ। काम तो हलाल करके जाते हैं, पठान है बेसिकली। अभी तो सारे पार्टी है, समझ गए, बाकी टेंशन नहीं है, ब्रांड इज ब्रांड। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया। अच्छा, ये लोग जो हैं वो मुस्लिम लीग नून के कारकुनान भी यहाँ पर मौजूद हैं। कहाँ से हैं आप? मैं दरिया खान ज़िला बखर से। ज़िला बकर से यहाँ पर पहुँचे हैं। ये बताएं कि क्या मुतालबात क्या हैं आप लोगों के? हमारे मुतालबात ये हैं जी कि देखो हम मज़दूर बंदे हैं, हम जब एक जूस का डब्बा लेते हैं वो 25 रुपये का होता है, लेकिन मिलता हमें 50 रुपये का है। 25 रुपये ऊपर टैक्स होता है, उस टैक्स से हमारे चीफ जस्टिस साहब को तनख्वाह मिलती है। फिर चीफ जस्टिस साहब जो है ना एक ही पार्टी के हक़ में बार बार इमरान खान साहब को जो है ना कहते हैं कि भाई आपको देख के बड़ी खुशी हुई है, फिर हमें देख के आपको खुशी नहीं होती? जो सुबह शाम हमारे हाथ ये हो गए हैं कमा कमा के, आप एक ही उस बंदे की पार्टी के सरबराह को जो है ना देख के खुशी होती है, हम गरीबों को देख के आपको खुशी नहीं होती? इस हक़ पे और इस आज आप चीफ जस्टिस को खुश कर रहे हैं? हम चीफ जस्टिस साहब को कहना है कि देखो हमें भी देख लो यार, हमें देख के क्या आपको खुशी महसूस होगी? हम इस पाकिस्तान की बुनियाद हैं, हम गरीब हैं, हम मज़दूर हैं, कि आपको हमें देख के खुशी नहीं अच्छा, होती? आपकी सारी बातें ठीक है, मुझे ये बताएं, आप गरीबों की बात करते हैं, मज़दूरों की बात करते हैं, इस वक्त जो हुकूमत है क्या उन्होंने इस दौर में कोई आम आदमी के लिए कोई रिलीफ दिया है? भाईजान बात इस तरह है ना कि देखो इमरान खान साहब जो 3.5 साल लगाए हैं ना, उसने जब वो गया है तो उनका जो वज़ीर ख़जाना था उसने बोला था कि जब ये नई हुकूमत आएगी इनके लिए ऐसा कर जाओ, इनके ऊपर ऐसा वो अज़ाब मुसल्लत कर जाओ कि ये जब आए तो इनके पास हुकूमत संभले ना और महंगाई हो जाए। ये यूरोपीय यूनियन जितने भी ये चाहते हैं कि हमारी पाक फ़ौज को कमज़ोर करे और पाकिस्तान के टुकड़े हों, लेकिन इंशाल्लाह ऐसा कभी भी नहीं होगा। तो मियाँ साहब जो 2 साल पहले उस वक्त के आर्मी चीफ का नाम जलसों में लिया करते थे, वो ठीक था? नहीं, देखें अगर वो ठीक होता आज तो इमरान खान साहब उसको क्यों जो है ना बुरा भला बोलते हैं? कभी उसको उस वक्त में जो मियाँ साहब ने किया वो भी गलत था? मियाँ साहब ने गलत नहीं किया, मियाँ साहब ने जो बोला है इंशाल्लाह वो ठीक बोला था। उस वक्त जलसों में मियाँ साहब ने भी नाम लिए थे जिस तरह आप इमरान खान ले रहे हैं। नहीं, बात इस तरह ना, जिसका मियाँ साहब ने बात किया है ना, वो बंदा खुद भी नाम ले रहा है कि मेरे से गलती हुआ है, इनको मैंने हुकूमत दी है, वो जो है फिर बातें करता है। और अभी जो आपस में मुकाबला करना ही बेवकूफ़ी है। मियाँ साहब और इमरान खान साहब का बहुत ज़्यादा फ़र्क है। मियाँ साहब एक इतने बड़े उन्होंने प्रोजेक्ट लेके आए हैं, इसने क्या लाया? इसने फसाद हज़ारों के अंदर पढ़ाया, बस 2 काम इसने किए। बहुत शुक्रिया जी। मुख्तलिफ़ कारकुनान से आपकी बात हमने करवाई, मुख्तलिफ़ लोग जो हैं वो यहाँ पर आ रहे हैं, इनसे बात करेंगे और पूछेंगे। आप बताएं कहाँ से आए आप? कहाँ से? पेशावर से। दुखवरैश है ना, तख्त चढ़ता रहो। क्यों, क्या मुतालबात क्या है, क्यों आए आज? तालिबा यार हुकूमत यार हुकूमत को क्या हुआ है? बुनियादी तौर पर मुतालबा क्या है? आप क्या अब सुप्रीम कोर्ट के बाहर तो आप एहतजाज कर रहे हैं, बुनियादी मुतालबा क्या है, एहतजाज का मकसद क्या है? हमारा जो बुज़ुर्गों का जो मुतालबा है उस पर हमें तो मालूमात सही नहीं है ना उसके अच्छा, बारे में। आप मालूमात आपके पास नहीं है और आप हाँ, ज़ाहिर है क़यादत की उसकी हिदायत के ऊपर आए। हाँ, ठीक, कुछ और लोग भी हमारे साथ मौजूद हैं। आज शराय दस्तूर पर आप अपने कारकुनान के हमरा मौजूद हैं, क्या बुनियादी मुतालबा क्या है? हम इदारों को जो आइनी दायरा कार है उसी के हवाले से चाहते हैं कि उस दायरा कार को तजावुज़ ना किया जाए। जिस तरह के आपने देखा कि ख़ान साहब को डिफेंड करने के लिए सुप्रीम कोर्ट इस हद तक चली गई है जो अपनी हुदूद से तजावुज़ है। हम ये कहते हैं सुप्रीम कोर्ट अपने हुदूद में रहकर जो उनके यानी आइन ने उनको दस्तूरी तकाज़े दिए हैं उसके ऊपर अमल किया जाए। क्यों उससे यानी एक तरफा जानिबदाराना जो तर्ज़ है इसने पूरे मुल्क को 2 लाख यानी उस चौराहे में खड़ा कर दिया है। अच्छा मौलाना, इसी सुप्रीम कोर्ट के जज ने, चीफ जस्टिस ने
اور انہی کی سربراہی میں ایک بینچ نے اپریل 2022 میں فیصلہ دیا تھا، قاسم سوری کی رولنگ کو کالعدم قرار دیا تھا. اس کے نتیجے میں آج پی ڈی ایم کی حکومت بنی ہے. اس وقت وہ نتیجہ، وہ فیصلہ ٹھیک تھا؟ پوری روایات کو پامال کیا جاتا رہا ہے. ہم آج اسی کی جنگ لڑ رہے ہیں کہ اگر ہم ایک پیٹرن پہ آج چل رہے ہوتے تو ہمیں کبھی یہ دن نہ دیکھنے پڑتے، نہ وہ دن دیکھنے پڑتے، نہ یہ دن دیکھنے پڑتے. نہیں، اپریل 2022 کا جو فیصلہ تھا وہ تو آئین کی بحالی تھی نا اس وقت. آئین جب مکمل طور پہ بحال ہوگا، جب ہم اسی آئین کی بحالی کے لیے آج سڑکوں پہ نکلے ہیں، جب آئین مکمل بحال ہوگا تو انشاءاللہ ہم اس کو خود بھی ڈیفینڈ کریں گے اور اسی پیٹرن پہ خود کو بھی چلائیں گے، دوسروں کو بھی چلنا پسند کریں گے. انتخابات 90 روز میں ہونا، یہ بھی آئین ہی مطالبہ کر رہا ہے. جی، اسی آئین کی جنگ ہم لڑ رہے ہیں، آپ ہمارا ساتھ دیں بس. 90 روز میں انتخابات کے آپ حق میں آپ چاہتے ہیں کہ 90 روز کے اندر انتخابات ہو؟ جی، ہم تو کہتے ہیں، لیکن اگر 90 روز کے انتخابات کی بات آپ کرتے ہیں تو اس کے علاوہ جو شکیں باقی کاٹی گئی ہیں ان کی جنگ کون لڑے گا؟ ناظرین، اس وقت ہم موجود ہیں شاہراہ دستور پر اور وقت ہوا چاہتا ہے 5:25 کا. اب جو مرکزی کنٹینر ہے وہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بالکل سامنے مرکزی کنٹینر سپریم کورٹ کے جو ججز گیٹ ہے اس کے سامنے تعینات ہے، اور وہاں پر جو مرکزی قیادت ہے وہ بھی موجود ہے. اگر آپ کو دکھانے کی کوشش کریں تو یہ سامنے مرکزی کنٹینر ہے اور اس کے بعد یہ کارکنان آپ کو نظر آ رہے ہیں، اور اس کے بعد جو ہے ایک بہت بڑا خلا ہے، اور آپ پیچھے سے بھی دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر بھی کتنی بڑی تعداد کارکنان کی موجود ہے. حافظ آباد سے ہیں. اچھا، بنیادی طور پر کیا مطالبہ کیا ہے آپ لوگوں کا؟ ہمارا مطالبہ یہی ہے جی کہ جسٹس ملنا چاہیے ہمیں بھی. عمران خان کی طرف جب فیصلے کا رخ موڑا جاتا ہے تو اس کو ریلیف دیا جاتا ہے، اور جب ہماری طرف آتی ہے بات تو ہمارے ساتھ دوہرا معیار برتا جاتا ہے. تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ ترازو کا جو پلڑا ہے نا وہ دونوں طرف برابر پہ ہونا چاہیے. ترازو کا پلڑا برابر کیسے نہیں ہے، آپ یہ بھی بتائیں نا. ترازو کا پلڑا ایسے برابر نہیں ہے. دیکھیں جی، عمران خان کو جب سے کیسز شروع ہوئے ہیں اس کے خلاف ریلیف پہ ریلیف دیا جا رہا ہے، اور ہماری کوئی بات سنائی نہیں دے رہی. چیف جسٹس صاحب کے ساتھ ہم اپیل کرتے ہیں، بار بار اپیل کرتے ہیں کہ ہمارے ساتھ انصاف ہوا ہے. نہ پہلے انہوں نے کبھی انصاف ہمیں دیا ہے، جب سے یہ آ کے اس سیٹ کے اوپر بیٹھے ہیں یہ ایک بہت بڑا عہدہ ہے ان کا. ان کو چاہیے کہ ہمارا بھی خیال کیا جائے اور عوام کو بالکل. اچھا، اپریل 2022 میں بھی ایک فیصلہ آیا تھا جس میں قاسم سوری کی رولنگ کالعدم قرار دی تھی. اسے چیف جسٹس کی سربراہی میں جو بینچ تھا انہوں نے فیصلہ دیا تھا. اس وقت فیصلہ تو نون لیگ نے بھی تسلیم کیا، تمام جماعتوں نے تسلیم کیا، تحریک انصاف نے بھی تسلیم کیا. آج جو فیصلے آ رہے ہیں اس پہ سپریم کورٹ کے اوپر سبھی تنقید کر رہے ہیں. دیکھیں جی، آپ وہ ہمارے یہاں پہ راول پنڈی کے بہت بڑے لیڈر ہیں ہماری مسلم لیگ نون کے، ان کو وہاں پہ عدالت سے اریسٹ کیا جا رہا تھا. نہیں، میں کوئی اور سوال پوچھ رہا ہوں. میں آپ کو ریفرنس ٹو دی کانٹیکسٹ دے رہا ہوں، میں ساری آپ کو بات بیک گراؤنڈ میں سمجھا رہا ہوں. ٹھیک ہے، اگر آپ کے پاس ٹائم ہے تو میں تھوڑی سی ڈیٹیل میں آپ کو بات بتا دوں. اچھا، وہاں پہ ان کو کورٹ روم کے اندر سے گرفتار کیا جاتا ہے. حنیف عباسی کی بات کریں. حنیف عباسی کی بات رات 12 بجے. ہاں جی، 12 بجے کیا اے ٹی سی کورٹ سے. جی بالکل کہہ رہے تھے. وہاں پہ ان کو اریسٹ کیا، سارا کچھ کیا، ان کو کوئی ریلیف نہیں دیا گیا. اے ٹی سی کورٹ نے سزا دی تھی، اس کے بعد ان کو گرفتار کیا تھا. ان کو مجرم قرار پائے تھے، اس کے بعد گرفتار. ان کو وہیں سے گرفتار کیا گیا ہے اور دوسرے دن ان کو ریلیف مل گیا. مطلب فرق ہے نا، دونوں چیزوں میں فرق ہے. میری بات سنیں نا، پاکستان کا ہر شہری ہے، ٹھیک ہے، مطلب ہر شہری کو توقع ہوتی ہے اعلیٰ عدلیہ سے، عدالت عظمیٰ سے. نہیں، وہ بات آپ کی ٹھیک ہے. میں آپ کو میں کسی کی سائڈ نہیں لے رہا. میں صرف آپ کو یہ، آپ جو کانٹیکسٹ دے رہے ہیں نا، دونوں چیزوں کا کانٹیکسٹ ہے. جو حنیف عباسی کی آپ مثال دے رہے ہیں اس میں ججز نے فیصلہ دیا تھا، ٹھیک ہے، ایفیڈرین کیس میں جس کی آپ بات کر رہے ہیں، اس میں انہوں نے فیصلہ دیا تھا، فیصلے کے بعد گرفتار ہوا تھا. وہ بطور مجرم گرفتار ہوئے تھے. عمران خان کا جس کا حوالہ دے رہے ہیں آپ، وہ ضمانت کی درخواست دائر کرتے ہوئے گرفتار کیے گئے تھے. تو دو مختلف آپ حوالہ دے رہے ہیں. لیکن مجھے یہ بتائیں، آگے اور بھی ہمارے پاس ایگزامپلز ہیں. سوری صاحب کی ایگزامپل ہے، اور بھی ہمارے پاس ایگزامپلز ہیں. ہسٹری میں بہت دفعہ ایسا ہوا ہے، لیکن عمران خان کو بالکل اس طرح ریلیف دیا جا رہا ہے جس طرح اس کے گھر کی عدالت ہے. آپ نے ریمانڈ میں آج تک کسی کو اپنا ضمانت نہیں ملی. ریمانڈ میں جب ان کے خلاف ریمانڈ تھا، 8 دن کا ریمانڈ تھا. فیصلہ ہی ریورس ہو گیا تھا. 2022 کا جو فیصلہ تھا جو چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں دیا گیا تھا، اس وقت چیف جسٹس کے خلاف کیوں نہیں آپ لوگ نکلے؟ دیکھیں جی، باقی پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں، ساری جو عوام ہے، یہ دیکھیں اب خالی عوام کا رخ آپ دیکھ لیں کہ یہ اتنی وہاں پہ سرینا سے شروع ہوئے ہیں لوگ. اور عوام تو ٹھیک ہے، عوام آپ کی ماشاءاللہ سے بڑا اچھا کراؤڈ آپ نے بھی اکٹھا کیا ہے. پی ٹی آئی بھی جب نکالتی ہے اچھا کراؤڈ نکالتی ہے. جلسہ شروع نہیں ہوا. ہاں ٹھیک ہے، پی ٹی آئی کراؤڈ اچھا نکالتی ہے، لیکن یہ دیکھیں صبح سے گورنمنٹ میں بھی ہیں،
لوگوں کو ہمارے اوپر تحفظات بھی ہیں, ریزرویشنز ہیں کافی زیادہ, کہ انہوں نے فیول پرائسز کافی زیادہ بڑھا دی ہیں, انہوں نے کھاد کی پرائسز بڑھا دی ہیں, ملک کے اندر بجلی کی مطلب بہت زیادہ قیمت رکھ دی گئی ہے. اس کے باوجود عمران خان کے خلاف لوگ یہاں پہ آئے ہوئے ہیں, جو اس کو ریلیف پہ ریلیف دیا جا رہا ہے اس کے خلاف لوگ یہاں پہ کھڑے ہو گئے ہیں, اور لوگوں کا یہی یہاں پہ مطالبہ ہے کہ ترازو کا پلڑا برابر پہ تولا جائے. بہت شکریہ جی. کچھ خواتین جو ہیں ان کی تعداد کم ہے لیکن نظر ضرور آ رہی ہیں. ہم کوشش کریں گے کہ خواتین کے ساتھ بھی گفتگو کریں گے. وہ یہاں پر آئی ہیں. ایکسکیوز می جی, بات کرنا پسند کریں گی؟ ویسے خواتین آج کے اس سارے شو میں بہت کم تعداد میں ہیں, اور آپ کا تعلق کس جماعت سے ہے؟ جی میں پاکستان پیپلز پارٹی کی ہوں, اور ایسا نہیں ہے کہ خواتین کم تعداد میں ہیں. خواتین صبح 10 بجے کی آئی ہوئی ہیں اور ابھی آپ دیکھیں 5 ساڑھے 5 ہو رہے ہیں. تو خواتین ہماری کچھ تتر بتر ہیں, کچھ یہاں بیٹھی ہیں کچھ وہاں بیٹھی ہیں, ایک جگہ پہ جم کے نہیں بیٹھی ہیں. ویسے مولانا فضل الرحمان صاحب تو یہ کہا کرتے تھے کہ خواتین کا سیاست میں کردار جو ہے نا وہ حرام ہے. نہیں ایسا تو نہیں ہے. دیکھیں پیپلز پارٹی بے نظیر بھٹو کے بارے میں انہوں نے کہا تھا. نہیں, خواتین جو ہوتی ہیں نا یہ آبادی کا نصف سے بھی زیادہ ہیں. نہیں میں یہ بات نہیں کر رہا, وہ یہ 2 پہیے ہیں. پی ڈی ایم کے سربراہ نے کہا تھا. مولانا فضل پتہ نہیں انہوں نے کس سینس میں کہہ دیا. بے نظیر بھٹو کی حکومت کے دوران انہوں نے کہا تھا. ہم نہیں جانتے کیوں انہوں نے کہہ دیا, حالانکہ ان کی پارٹی کا نظریہ ہے, ہماری پارٹی کا نظریہ ہو. لیکن آج تو اس سارے اس شو کو وہی لیڈ کر رہے ہیں نا, لیڈ کر رہی ہیں. کہ خالی یہ بتائیں کہ مطالبہ کیا ہے, بنیادی مطالبہ کیا ہے؟ بنیادی مطالبہ یہ ہے کہ لا اینڈ آرڈر, قانون جو ہے اس کی پاسداری کی جائے, قانون کی یوں دھجیاں نہ بکھیری جائیں جس طرح سے یہ بندیال صاحب نے بکھیری ہیں. ٹھیک ہے, انہوں نے ایک فرد واحد کو سامنے رکھا ہے. انہوں نے صرف عمران خان ایک واحد شخصیت کے لیے انہوں نے آئین جو ہے اس کی وہ پاسداری کی ہے, لیکن انہوں نے آئین کو توڑا ہے, آئین کی دھجیاں بکھیری ہیں, اور انہوں نے یعنی کہ جو تھا نا 100 سالہ ریکارڈ اس کی دھجیاں بکھیر کے رکھ دی ہیں. یہ ایسا نہیں ہوتا ہے. ایک فرد واحد کے لیے آپ قانون جو ہے وہ اس کو فوراً سے بدل دو, راتوں کو سپریم کورٹوں کے اور کورٹوں کے دروازے کھول دو, اور دوسرے لوگوں کے لیے جو ہے وہ قانون. اچھا لاسٹلی یہ بتا دیجیے گا کہ اپریل 2022 میں بھی چیف جسٹس سمرتا بندیال نے ایک فیصلہ دیا تھا جس کے بعد پی ڈی ایم کی حکومت بنی تھی. قاسم سوری کی جو ریلنگ ہے وہ کل عدم کرا دی تھی. اس وقت وہ فیصلہ سب کو قبول تھا بشمول تحریک انصاف. وہ تو دیکھیں وہ فیصلہ جو تھا وہ فیصلے کا نظریہ اور تھا. یہ جو فیصلہ ہے اس کی تو انہوں نے ساکھ ہی چینج کر کے رکھ دی ہے نا. تھینک یو. بہت شکریہ جی. یہ کیا ہے میرے بھائی, جی پاکستان میں فیصلہ ہوا کون سا ہے؟ یہ یزید نے جو یہ برغمتی کی ہے کور کمانڈر کی, اور جیت کیوں کی؟ میں خود فوجی ریٹائر ہوں, میرا جذبہ اتنا آتا ہے کہ سامنے آ بغیرت کے ہم سر پھاڑ دیں. بالکل آپ کی جذبات کی ہم قدر کرتے ہیں. کون کہتا ہے کہ نواز شریف کی حکومت چور ہے؟ نواز شریف جیسی حکومت کسی نے کی نہیں ہے بہن چوتھ پہ پاکستان میں. جنرل ضیاء الحق جیسا جنرل پاکستان میں گزرا نہیں ہے. 7 جنرل میرے ہاتھ سے ریٹائر ہے پاکستان آرمی 16 بلوچ سے. یہ بے غیرت حکومت ہے, یہ پاکستان کی غریب عوام مر رہی ہے جس کے 10 بچے کھانے والے, وہ کیا کرے گا بے غیرت؟ آپ اس حکومت کی بات نہ ہٹا, یہ حکومت ہے, یہ حکومت کر رہے ہیں, یہ محافظوں کی توہین کر رہے ہیں, گھر جلا رہے ہیں. کیوں جلا رہے ہیں, کیا کیا ہم نے؟ چاچا جی اس وقت حکومت تو پاکستان آرمی نے کیا گناہ کیا ہے جو بارڈر پہ ذلیل ہو رہی ہے, ان کا تحفظ کر رہی ہے؟ نہیں, آپ کی جذبات کی ہم قدر کرتے ہیں, لیکن اس وقت حکومت تو مسلم لیگ نون کی ہے. کس کی ہے؟ اس بے غیرت کی عمران خان کی ہے جس کو دھکیلا جا رہا ہے. یہ دفاع نہیں ہوتا, کتا, یہ کتا ہے, پاکستان کا کتا ہے جو بکریوں کا سواری نہیں کر سکتا. آپ گالیاں نہ دیں, نہیں یہ گالیاں نہ نواز شریف کو دیے کیوں دیے؟ اس کی حکومت کے اندر میں نے نوکری کی ہے. ٹھیک ہے, مجھے اجازت اس لیے آ رہا ہے کہ ہم غریبوں کا انصاف نہیں ہو رہا ہے. حکومت آپ کی اس بات سے میں ایگری کرتا ہوں کہ غریبوں کے ساتھ انصاف نہیں ہو رہا. کچھ اور بھی نون لیگ کے کارکنان ہمارے ساتھ موجود ہیں. کہاں سے آئے ہیں یہ بتائیے گا؟ میں لاہور سے آیا ہوں. محمد نواز شریف صاحب 2.5 سال جیل میں رہے, کوئی ایک اینٹ بھی پاکستان کی ٹوٹی. اس نے اتنے بڑے کام کیے, موٹر وے بنائے, طیارے بنائے, جنگی طیارے بنائے. اگر امریکہ نے ہمیں طیارے نہیں نہ دیے, 16 طیارے دیے, اس کا اسپیئر پارٹ نہیں دیا. میاں محمد نواز شریف نے اس ملک کے لیے اپنی جان قربان کر دی. ابھی تو میاں صاحب کی صاحبزادی بھی ہیں, میاں صاحب کے بھائی ہیں, وہ وزیر اعظم ہیں, تو میاں صاحب واپس کیوں نہیں آ جاتے؟ میاں صاحب ہمارے لیڈر ہیں,
मियाँ साहब हमारे लीडर हैं। ये देखो का मशवरे चलेंगे तो ये जितने भी लोग हैं ना, ये आप समझे मियाँ साहब ही हैं। जो वर्कर होता है ना, वर्कर, ये लीडर की शाहराग होता है, पहचान होता है। जैसे ये मीडिया अवाम की शाहराग होता है, पहचान होता है। ये मीडिया चाहे तो मुल्क को ऊपर ले जाए, मीडिया चाहे तो मुल्क को नीचे ले आए, मीडिया चाहे तो लीडर को ऊपर ले जाए। खैर गंदा लीडर हो तो मीडिया चाहे तो चंगे लीडर को नीचे ले आए। हमारे अभी एक साल से तो पीडीएम की हुकूमत है और लोगों आम आदमी की जो जिंदगी है वो तो बहुत अजीब है ना। किसी को मतलब है छोड़ देते हैं, तुम गिरफ्तार करो वो मुजरम को तो वो छोड़ देता है। फिर हुकूमत किसकी होती है? हुकूमत उसी बेगैरत की होती है जो मतलब है छोड़ देता है। क्यों छोड़ता है भाई? मुजरम को जो है ना, गलियां तो मुजरम जो है ना, मुजरम को नहीं छोड़ना चाहिए, मुजरम को सजा देनी चाहिए। ये इसी चीफ जस्टिस के फैसले के बाद ये हुकूमत भी बनी थी, इस बात को भी तस्लीम करें। नहीं, हम ये नहीं कहते कि ये कोई वो है। जब उसने देखो 90 दिन में जो इलेक्शन नहीं हो रहे वो आइन नहीं टूट रहा। अभी हमको इलेक्शन की जरूरत नहीं है। हमें मुल्क बना जो हम तोड़ा गया है 3-4 साल, उस मुल्क को बनाना है, उसके बाद इलेक्शन हो जाएगा। आप कहते हैं ना महंगाई किसकी बनाई हुई है? इमरान खान साहब एक अनाड़ी आदमी थे, उनको पता नहीं था भी मुल्क चलाना कैसे। उसके साथ कितनी भी टीम थी, सब अनाड़े थे। आपने देखा कि इन्होंने अपने जज्बात का इजहार किया। कुछ और लोगों से भी बात करेंगे। यहाँ पर इस वक्त धरना जो है वो जारी है। इस वक्त आप देख सकते हैं कि मरीम नवाज़ जो हैं वो खिताब कर रही हैं मरकज़ी कंटेनर से खिताब कर रही हैं और ये पंडाल की सूरत हाल है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे कितनी जोश व खरोश है और कितने जज्बे के साथ ये तकरीर को लोग सुन रहे हैं और कितना बड़ा ये अवामी इज्तिमा है। रेंजर्स की सिक्योरिटी भी आप देख सकते हैं कि रेंजर्स की सिक्योरिटी में ये धरना जो है वो जारी है। भरपूर सिक्योरिटी दी जा रही है इस धरने को। सुप्रीम कोर्ट के दूसरे गेट के सामने, और ये जो पहला गेट है वहाँ पर मरकज़ी कंटेनर लगा हुआ है जहाँ से इस वक्त मरीम नवाज़ खिताब कर रही हैं। और कितनी बड़ी तादाद है इसका अंदाज़ा आप ख़ुद लगा सकते हैं। ये पार्लियामेंट हाउस की मेन पार्किंग है जहाँ पर सिर्फ MNAs और जो पार्लियामेंट के ऑफिसर्स हैं, एम्प्लॉइज़ हैं, उनको पार्किंग की इजाज़त होती है। और आपने देखा कि किस तरीके से FC के लोग जो हैं उन्होंने दरवाज़े इनके लिए खोले और इनको कहा गया कि अपनी गाड़ियाँ जो ले आएँ। तो इससे अंदाज़ा होता है कि ये कितना स्टेट स्पॉन्सर्ड है। और इस वक्त जो कारकुनान है ये अंदर देख सकते हैं आप, नून लीग का झंडा है इनके हाथ में और ये नूर आलम खान इनके साथ कुछ गप्पियों में मसरूफ़ है। और ये सामने पार्लियामेंट हाउस की बिल्डिंग है। अपने बंदे क्लियर करके उन्हें लेके जाए बस। तो नाज़रीन, आपने देखा कि मुख्तलिफ लोगों से हमने बात की और उनका इस धरने के बारे में कितना इल्म था और उसके साथ साथ मुतालबात के बारे में कितना इल्म था वो भी आपने देखा। और किस तरीके से स्टेट की जो मशीनरी है वो इस्तेमाल हो रही है वो भी हमने आपको इस वीलॉग के अंदर दिखाया। कैसे पार्लियामेंट के दरवाजे इनके लिए खोले जा रहे हैं, कैसे CDA का जो वाटर टैंक है वो इस्तेमाल हो रहे हैं और बहुत सारी सहूलियात इनको दिए जा रहे हैं। पार्लियामेंट लॉजेस के अंदर इनको ठहराने का भी बंदोबस्त किया गया है। तो ये सारी सूरत हाल है। ये जो धरना है ये बराह नाम धरना सुप्रीम कोर्ट को प्रेशराइज करने के लिए कितनी फैसिलिटी इस वक्त वफाकी हुकूमत दे रही है और ऑब्वियसली रेंजर्स जिस तरीके से सिक्योरिटी फराहम कर रही है वो ये सारे मनाजर आपके सामने आपने देखा। इस वीलॉग पे अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। मुझे अपने दुआओं में याद रखिएगा। अपना ढेर सारा ख्याल रखें। अगले वीलॉग तक अल्लाह हाफ़िज़।